प्यारे दोस्तों, एक ऐसी कौम जिसको अल्लाह ताला ने ऐसा दर्दनाक अज़ाब फरमाया और इस कौम के तमाम लोगों को बंदर बना दिया गया। इस कौम के लोग ऐसा कौन सा गुनाह करते थे जिसकी वजह से अल्लाह ताला ने अपना दर्दनाक अज़ाब फरमाया। ये लोग बंदर बनने के बाद कितने दिन तक ज़िंदा रहे और फिर इनको किस कदर दर्दनाक मौत आई। जब ये लोग बंदर बन गए, ये लोग अपने रिश्तेदारों को देखकर क्या कहते थे, और क्या आज के दौर में पाए जाने वाले बंदर इसी नस्ल में से हैं? इन तमाम तर सवालात के जवाबात कुरान और हदीस की रोशनी में आज की इस वीडियो में हम आपको बताएंगे। नाज़रीन, इंसानों के बंदर बनने की इब्तिदा हज़रत दाऊद अलैहिस्सलाम के दौर से है। इस वाक़ये का पस मंज़र कुछ यूँ है। हज़रत दाऊद अलैहिस्सलाम और इनकी कौम समंदर के किनारे ईला नामी गांव में रहती थी और इनकी तादाद लगभग 70,000 थी। ये कौम बड़ी खुशहाल थी और अल्लाह ताला की बड़ी फर्माबरदार कौम थी। इस कौम पर अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने बेशुमार नेमतों से नवाजा था। हर तरफ सरसब्ज़ बागात और हर तरफ हरियाली ही हरियाली थी। अल्लाह ताला की करम नवाजी थी कि ये अपनी ज़िंदगी में इस कदर खुश थे। हज़रत दाऊद अलैहिस्सलाम की कौम समंदर के किनारे रहती थी, तो अल्लाह ताला का ख़ास करम ये था कि समंदर के इस किनारे पर बेपनाह मछलियाँ थीं जिनका ये लोग कारोबार करते थे और ये लोग बहुत खुशहाली वाली ज़िंदगी गुजारते थे। जब ये लोग अल्लाह ताला की नेमतों की वजह से खुशहाल हो गई तो अल्लाह ताला की नाफरमानी पर उतर आई और तरह तरह के गुनाह में मुब्तला हो गई। और फिर एक दिन अल्लाह ताला ने इनका इम्तहान लेने का इरादा कर लिया और हज़रत दाऊद अलैहिस्सलाम को वही भेजी कि अपनी कौम को कह दें कि वो हफ्ते वाले दिन मछलियों का शिकार ना करें। इस तरह अल्लाह ताला ने हज़रत दाऊद अलैहिस्सलाम की कौम पर हफ्ते वाले दिन मछलियों का शिकार हराम करार फरमाया और फिर यहाँ से इस कौम की बर्बादी शुरू हो गई। हज़रत दाऊद अलैहिस्सलाम ने अपनी कौम को बताया कि अल्लाह ताला ने हफ्ते वाले दिन मछलियों का शिकार हराम करार दे दिया है, तो वो लोग बहुत ज़्यादा परेशान हो गए और वो सारी कौम सर जोड़ कर बैठ गई, क्योंकि हफ्ते का ही वो दिन था जिसमें मछलियाँ ज़्यादा मिकदार में किनारे पर आ जाती थी और बाकी दिन ऐसे थे कि बहुत कम, मतलब ना होने के बराबर मछलियाँ पकड़ी जाती थी। इस कौम का गुजर बसर क्योंकि शिकार पर ही था, इसी वजह से अल्लाह ताला का ये हुक्म सुनकर बहुत परेशान हो गए। ये नहीं जानते थे कि अल्लाह ताला की तरफ से ये एक आजमाइश थी। फिर एक दिन शैतान ने इनके दिल में वसवसा डाला कि समंदर से नालियाँ निकाल कर खुशकी से बड़े बड़े हौज़ निकाल लिए जाएं। जब हफ्ते वाले दिन मछलियाँ आएंगी तो खुद ब खुद नालियों में से होकर बड़े बड़े हौज़ में आ जाएंगी और इस तरह नालियों का मुंह बंद कर दिया जाएगा और फिर अगले दिन यानी इतवार वाले दिन पकड़ लिया जाएगा। शैतान ने इस कौम के लोगों को वर्गलाया। इस तरह हम हफ्ते वाले दिन शिकार से भी बच जाएंगे और मछलियाँ भी हाथ आ जाएंगी। बहुत से लोगों को ये मशवरा अच्छा लगा और उन्होंने ऐसा काम करना शुरू कर दिया और समंदर से छोटी छोटी नालियाँ निकाल कर बड़े बड़े हौज़ों में डाल दी, जिसके ज़रिए ज़्यादा मिकदार में इन हौज़ों में मछलियाँ दाखिल हो जाती। इन बदबख्त लोगों को शैतान का ये हीला बहुत ही पसंद आया, लेकिन इस कौम ने ये ना सोचा था कि जब मछलियाँ समंदर से होकर हौज़ में कैद हो जाएंगी तो फिर मछलियों का शिकार ही हो गया। इसलिए ये शिकार भी हफ्ते वाले दिन ही तसव्वुर किया जाएगा, जो कि अल्लाह ताला की तरफ से हराम करार दे दिया गया है। इस मौके पर यहूदियों के 3 गिरोह बन गए। कुछ लोग ऐसे थे जो शैतान के इस शैतानी हीले से मना करते थे और बेजार होकर शिकार से बाज रहे, और कुछ लोग इस काम को बुरा जानकर खामोश रहे लेकिन उन्होंने शिकार नहीं किया और दूसरे लोगों को मना भी नहीं करते थे, बल्कि ये लोग मना करने वालों को ये कहते थे कि तुम ऐसी कौम को मना करते हो जिसको अल्लाह ताला अनकरीब हलाक करने वाला है और इन पर अपना दर्दनाक अजाब नाजिल करने वाला है। इस कौम के कुछ लोग ऐसे थे जो सरकश और नाफरमान लोग थे, जिन्होंने अल्लाह ताला के हुक्म से एलानिया मुखालफत की और शैतान के हीले को मानकर हफ्ते वाले दिन शिकार करने लगे। ये लोग अल्लाह ताला की खुल्लम खुल्ला मुखालफत करते रहे और हफ्ते वाले दिन मछलियों का शिकार करते और इनको खाया करते और बेचा करते।
حضرت داؤد علیہ السلام کی قوم کے یہ 1200 لوگ ایسے نافرمان تھے جو منع کرنے کے باوجود ہفتے کو ان نالیوں کے ذریعے شکار کرتے رہے۔ حضرت داؤد علیہ السلام اپنی قوم کے ان 1200 نافرمان لوگوں کو اللہ کے عذاب سے ڈرایا کرتے، اللہ کی اس نافرمانی سے باز آ جائے اور ہفتے والے دن شکار نہ کیا کرے، لیکن وہ لوگ باز نہ آئے اور شکار کرنے لگے۔ چنانچہ جو لوگ اس بات کو برا جانتے تھے ان لوگوں نے اپنے ان نافرمان لوگوں کے درمیان ایک دیوار بنا دی، جس کے ایک طرف یہ 1200 لوگ رہنے لگے جو شکار سے باز نہیں رہتے تھے۔ حضرت داؤد علیہ السلام نے اپنی قوم کے اس 1200 لوگوں کو بار بار سمجھایا، لیکن یہ لوگ نافرمانی سے باز نہ آئے اور اللہ تعالیٰ کی نافرمانی کرتے رہے اور شکار کرتے رہے۔ پھر ایک دن حضرت داؤد علیہ السلام نے غضبناک ہو کر لعنت فرما دی۔ اس کا اثر یہ ہوا کہ ایک دن خطا کاروں میں سے کوئی بھی اپنے گھروں سے باہر نہ نکلا۔ یہ منظر دیکھ کر کچھ لوگ ان کے گھروں کی دیوار پر چڑھ گئے تاکہ معلوم ہو سکے کہ وہ لوگ کس حال میں ہیں۔ جب ان لوگوں نے نافرمانوں کو دیکھا تو وہ سب بندر کی صورت میں بدل گئے تھے۔ اللہ تعالیٰ کی نافرمانی کی وجہ سے ان پر اپنا دردناک عذاب نازل فرمایا اور ان کو انسانوں سے بندر بنا دیا گیا۔ جب لوگ نافرمانوں کا دروازہ کھول کر ان کے گھروں میں داخل ہوئے تو وہ بندر اپنے رشتہ داروں کو دیکھ کر روتے تھے اور ان کے پاس جا کر ان کے کپڑے سونگھتے تھے، لیکن کچھ بول نہ سکتے تھے۔ اللہ تعالیٰ کی نافرمانی کرنے والے ان نافرمان بندر بننے والوں کی تعداد 1200 کے قریب تھی، جن کو اللہ تعالیٰ نے دردناک عذاب میں مبتلا کر دیا اپنی نافرمانی کی وجہ سے، جس طرح اللہ تعالیٰ نے سورہ بقرہ میں ارشاد فرمایا ہے، اور بے شک ضرور تمہیں معلوم ہے تم میں کہ جنہوں نے ہفتے میں سرکشی کی تو ہم نے ان سے فرمایا ہو جاؤ بندر، دھتکارے ہوئے۔ اس طرح حضرت داؤد علیہ السلام کی قوم کے 1200 نافرمان لوگ بندر بن گئے۔ یہ لوگ 3 دن تک زندہ رہے۔ اس دوران یہ لوگ کچھ نہ کھا سکتے تھے اور نہ ہی کچھ پی سکتے تھے، بلکہ یوں ہی بھوکے پیاسے سب کے سب ہلاک ہو گئے۔ جو اللہ تعالیٰ کی نافرمانی سے منع کرتے تھے اللہ تعالیٰ نے ان کو اس عذاب سے محفوظ رکھا، اور وہ لوگ جو شکار کو برا سمجھ کر خاموش رہتے تھے تو اللہ تعالیٰ نے ان کو بھی محفوظ رکھا۔ پیارے دوستو، بات کرتے ہیں کہ کیا آج کے دور میں پائے جانے والے بندر انہی بندروں کی نسل میں سے ہیں؟ اس کے متعلق روایت میں آتا ہے کہ عبداللہ بن مسعود رضی اللہ تعالی عنہ سے روایت ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے کسی نے سوال کیا کہ آج کے بندر حضرت داؤد علیہ السلام کی قوم میں سے ہیں؟ تو حضور پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ اللہ تعالیٰ جس قوم پر عذاب بھیجتا ہے یا ان کی شکلوں کو مسح کرتا ہے تو یہ عذاب انہی پر ہوتا ہے جن پر وہ عذاب نازل ہوا تھا، اور اس کے بعد اللہ تعالیٰ ان لوگوں کو ہلاک کر دیتا ہے اور ان کے آگے کی نسل نہیں بڑھتی۔ اس لیے یہ بات غلط ہے کہ کچھ لوگ یہ سوچتے ہیں کہ آج کے مندروں میں بھی حضرت داؤد علیہ السلام کی قوم کے بندر بننے والے موجود ہیں۔ ایسا کچھ بھی نہیں ہے، وہ صرف 3 دن تک زندہ رہے اور اس کے بعد سب کے سب ہلاک ہو گئے، اور اللہ تعالیٰ نے اس قوم کے نافرمان لوگوں کو صفحہ ہستی سے مٹا دیا۔ شکریہ ناظرین، آج کی ویڈیو صرف ویڈیو ہی نہیں، ہمارے لیے ایک سبق ہے کہ ہم اللہ تعالیٰ کی نافرمانی نہ کریں اور اللہ تعالیٰ کے فرما بردار بندے بن کے رہیں۔ اگر آپ کو یہ ویڈیو اچھی لگی ہو تو ہماری حوصلہ افزائی کے لیے ہماری ویڈیو کو لائک کریں، دوستوں کے ساتھ شیئر کریں اور ہمارے چینل کو سبسکرائب کر کے بیل آئیکن کو پریس کر لیجئے تاکہ ہر نئی آنے والی ویڈیو آپ تک پہنچ سکیں۔ ملتے ہیں نئی ویڈیو کے ساتھ، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔